हमारे हमसाए के घर में उनकी एक रिश्तेदार लड़की जिसका नाम अस्मा था मेहमान बनकर आई और हमारी हमसाई आंटी के साथ कभी कभार हमारे घर भी आती। अस्मा गांव की रहने वाली थी। उसका गांव खानपुर डैम के पास था जो हमारे घर से तकरीबन 1 सवा घंटे की दूरी पर था, मगर इस रास्ते पर कभी नहीं गया था। आंटी अस्मा की चच्ची लगती थी जिसके घर अस्मा रहने आई थी। अस्मा सांवले रंग की 19 साल लड़की थी जिसका जिस्म भरा हुआ था और ज़्यादातर बुर्का और नकाब ही पहनती थी। एक दिन अस्मा मेरे घर बिरयानी देने आई तो मैं घर में अकेला था। मैंने अस्मा को अंदर बुलाया और अस्मा ने मुझे बिरयानी की प्लेट दी और बोली चच्ची ने भिजवाई है। फिर अस्मा ने मुझे कहा आपकी अम्मी कहाँ है? मैंने कहा अम्मी तो ज़रा बाज़ार तक गई हैं। मैंने मौका अच्छा देखा तो सोचा अस्मा से बात करता हूँ और मैंने कहा अस्मा मैंने तुमसे एक बात करनी है। तो अस्मा बोली जी करें। मैंने कहा अस्मा तुम मुझे अच्छी लगती हो और मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। गलत दोस्ती नहीं, लेकिन मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। अस्मा ने कहा शादी का फैसला मेरे घर वालों का है। अगर तुम चाहते हो तो मेरे घर वालों से रिश्ते की बात कर सकते हो। मैंने कहा तो वो मैं करूँगा, लेकिन मैं तुमसे राब्ता रखना चाहता हूँ। अस्मा बोली राब्ता रखना मुश्किल है, मैं गांव में रहती हूँ और मेरे पास मोबाइल तक नहीं है। मैंने कहा मोबाइल मैं तुम्हें ला दूँगा और मेरी माँ तुम्हारे घर रिश्ता की बात भी करेगी। अस्मा बोली मैं सोचकर बताऊँगी और फिर वो वापस चली गई। मैंने शिकार को दाना तो डाल ही दिया था, अब देखना था कि कामयाबी मिलती है या नहीं। मैंने एहतियातन मोबाइल और एक सिम कार्ड लेकर रख लिया कि अगर अस्मा मान गई तो इसको फ़ोन और सिम कार्ड दे दूँगा। वो 2 दिन के बाद अस्मा हमारे घर आई और मैंने अपनी माँ को सब कुछ बता दिया था कि अस्मा पर मेरा दिल आ गया है। तो माँ किसी बहाने से साइड पर हो गई और मैंने अस्मा से पूछा क्या सोचा तुमने? तो अस्मा बोली मुझे मंजूर है। फिर मैंने अस्मा को मोबाइल दिया, चार्जर और सिम कार्ड भी दे दिया और कहा इसमें 1 माह का पैकेज कर दिया है, अब बाकी बात फ़ोन पर करेंगे। अस्मा बोली कल मैं वापस घर जा रही हूँ, गांव तो वहीं जाकर बात करूँगी। मैंने कहा कि ठीक है। अगली रात 10 बजे मेरे नंबर पर अस्मा का मैसेज आया अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, कैसे हो यासर? मैंने फ़ौरन जवाब दिया कि तुम्हारे बिना कैसा हो सकता हूँ, तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ। अस्मा बोली मिस कर रहे हो तो फ़ौरन रिश्ता भेजो ताकि शादी हो सके, फिर तुम मिस भी नहीं करोगे। मैंने कहा मैं भी रिश्ता जल्द से जल्द भिजवाना चाहता हूँ, बस तुम दुआ करो, मुझे कुछ घरेलू मसाइल हैं वो हल हो जाएं तो मैं रिश्ता भिजवाता हूँ। अस्मा से मेरी अब रोज़ बातें होने लगी थी। मैं अस्मा को आहिस्ता आहिस्ता अपने जाल में फंसा रहा था और इसको इस काम के लिए आमादा कर रहा था, मगर अस्मा इस तरफ आती ही नहीं थी और यह कहकर फ़ोन बंद कर देती थी कि यह हराम काम है। अब मैं हर वक्त उसी बात को लेकर परेशान रहने लगा और सोचता रहता कि किस तरह अस्मा को इस काम के लिए राज़ी करूं। फिर एक दिन मैंने उसको एक गैर अखलाकी पिक्चर सेंड की। उसने वह पिक्चर देख ली, मगर मुझे कोई मैसेज नहीं किया और ना ही कोई कॉल की। तो मैंने एक और पिक्चर उसे सेंड कर दी। फिर काफ़ी देर बाद उसका मैसेज आया यासिर तुम मुझे इतनी गंदी तस्वीरें क्यों सेंड कर रहे हो? मैंने ऐसी तस्वीरें आज तक नहीं देखी, प्लीज़ आप मुझे ये सब कुछ ना भेजें। मगर मैंने थोड़ी देर बाद एक और पिक्चर सेंड कर दी। उस बार अब उसने मुझे पिक्चर भेजने से मना नहीं किया था और फिर उसको एक के बाद एक पिक्चर सेंड करने लगा। अब मुझे लग रहा था कि मैं अपने मकसद में कामयाब हो जाऊंगा, क्योंकि वो मेरी भेजी हुई हर पिक्चर को ओपन करके देख रही थी, मगर मुझे मना तो बिल्कुल भी नहीं कर रही थी। फिर मैं उसको कॉल की और इन पिक्चरों के मतलब उससे बातें करने लगा। अब अस्मा भी धीरे धीरे खुलने लगी और उसको भी मज़ा आने लगा। अस्मा बोलती थी यासिर ये तुमने क्या कर दिया, मुझे पागल कर दिया है, मुझसे निकाह करो जल्दी, मैं अब हकीकत में ये सब कुछ करना चाहती हूँ, अब मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बगैर। मैंने कहा निकाह भी कर लूँगा, मगर इससे पहले हम एक दूसरे से मिलके अपना दिल ठंडा नहीं कर लें? तो अस्मा बोली शादी से पहले मैं कुछ नहीं करूँगी, तुम मुझसे शादी कर लो, फिर जो तुम्हारा दिल चाहे मुझसे करते रहना। तो मैंने उसे यकीन दिलवाया कि मैं तुम्हारे साथ शादी से पहले वो काम नहीं करूँगा। इसका तुम्हें डर है, मैं तो शिकायत का मौका भी नहीं दूंगा। तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो, मैं तो बस अपनी होने वाली बीवी को ऊपर ऊपर से प्यार करूंगा। मेरी ये बातें सुनकर उसने कुछ नहीं कहा
اور فون بند کر دیا۔ اب وہ میرے کسی میسیج کا جواب نہیں دیتی تھی اور نہ ہی کال اٹینڈ کرتی تھی، مگر کچھ دن بعد اسما نے مجھے خود میسیج کیا اور کہا، یاسر آج رات میں اور میری ماں گھر پہ اکیلی ہیں، اگر آ سکو تو میرے گاؤں آج رات آ جاؤ مجھ سے ملنے، مگر اپنا وعدہ یاد رکھنا، تم صرف مجھ سے ملاقات کرو گے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ میں نے کہا، تم بالکل پریشان مت ہو میری جان، مجھے اپنا وعدہ یاد ہے، میں شادی سے پہلے تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم رات 10 بجے میرے گاؤں پہنچ جانا، میں تمہارا انتظار کروں گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں رات 10 بجے پہنچ جاؤں گا۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا اور جانے کی تیاری کرنے لگا۔ میں نے میڈیکل سٹور سے حمل روکنے والی گولیاں خریدی اور پھر رات 8:30 پر خان پور ڈیم کی طرف روانہ ہو گیا۔ سردیوں کے دن تھے اور میں اس راستے سے انجان تھا۔ خان پور ڈیم کو کراس کرنے کے 15 کلومیٹر کے بعد میں نے منڈی نیم کا بورڈ دیکھا اور گاڑی اس گاؤں کی سڑک پر ڈال دی اور اسما کو کال لگا دی اور پوچھنے لگا کہ کہاں آنا ہے۔ راستہ بالکل سنسان تھا اور ہلکی ہلکی سی دھند بھی تھی۔ اسما نے مجھ سے پوچھا، قبرستان کراس کر لیا؟ میں نے کہا ہاں، ابھی کر رہا ہوں۔ تو اسما بولی، قبرستان کراس کرنے کے بعد آگے آبادی ختم ہو جائے گی اور ایک ڈلوان سڑک پر اس پر ایک ہی بڑا سا گھر نظر آئے گا، بس وہیں گاڑی روک دینا۔ میں نے اس گھر کے بالکل ساتھ گاڑی پارک کی تو اسما نے کہا، میں حویلی کے دروازے پر کھڑی ہوں۔ میں دروازے پر پہنچا تو اسما دروازے پر کھڑی تھی۔ اسما نے مجھے اشارے سے اندر آنے کا کہا اور میں گھر میں داخل ہو گیا۔ اسما نے مجھے کہا، میرے پیچھے آؤ، اور میں اسما کے پیچھے چلتے ہوئے اس کے گھر کے صحن میں داخل ہو گیا اور پھر اسما مجھے اپنے کمرے میں لے گئی اور دروازے کو کنڈی لگا لی۔ میں چارپائی پر بیٹھ گیا اور اسما بھی بالکل میرے پاس بیٹھ گئی اور مجھے جوس کا ڈبہ دیا اور بولی، یاسر ابھی تمہاری اسی طرح سے خاطر کر سکتی ہوں۔ میں نے اس سے کہا، اسما مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے تو صرف تمہاری ہی ضرورت ہے۔ یہ کہہ کر جیسے ہی میں نے اس کا ہاتھ پکڑا تو اس نے شرم سے اپنی آنکھیں نیچے جھکا لی، تو پھر میں اپنے ہاتھوں سے اس کے ہاتھوں کو سہلانے لگا اور آہستہ آہستہ اس کے قریب ہوتا گیا، مگر جب میں اس کے بہت زیادہ قریب ہو گیا تو اچانک سے وہ اٹھ کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی، یاسر بس اب تم جاؤ، رات بہت ہو گئی ہے۔ تو میں نے اس سے کہا، اسما کچھ دیر اور تو مجھے تمہارا دیدار کرنے دو، اس کے بعد نہ جانے کب ملاقات ہوگی اور کب تمہیں دیکھنا نصیب ہوگا۔ یہ کہہ کر میں نے دوبارہ اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ اب وہ بھی خاموشی سے میرے پاس بیٹھ گئی اور کچھ نہ بولی۔ پھر میں کافی دیر تک اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیے بیٹھا رہا اور باتیں کرنے لگا۔ جب میں نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھیں نشیلی ہوتی جا رہی ہیں تو ایک دم سے میں نے اس کو اپنے ساتھ چپکا لیا۔ اس نے تھوڑی بہت مذمت کی اور پھر آہستہ سے نشیلی آواز میں کہنے لگی، یاسر یہ سب غلط ہے۔ یہ بات کہتے ہوئے اس کی زبان اس کا ساتھ تو نہیں دے رہی تھی اور کچھ دیر بعد اس نے اپنے آپ کو میرے حوالے کر دیا۔